बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज लेक्चर नंबर 21 में हम क्या पढ़ रहे हैं। ये टॉपिक तो खैर आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा होगा, लेकिन मैं इसको एक एग्जांपल से, एक मिसाल से बात शुरू करना चाह रही हूँ। देखिए, ये सबसे पहले आप क्या लिखा हुआ देख रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, अब हमने अब तक तो मुब्तदा और ख़बर पढ़ लिया और आपने शायद समझ भी लिया। तो अब इसमें अगर गौर करें तो अल्हम्दु जो है वो मुब्तदा बन जाता है और लिल्लाही उसकी ख़बर बन जाती है कि तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। अल्लाह के लिए हैं, ये हमें मिल गई उसकी ख़बर। ठीक है, लेकिन अगर हम इसको थोड़ा सा चेंज करें, यानी कि क्या होगा कि अगर हम लिल्लाही पहले लिख दें और अल्हम्दु बाद में लिख दें, तो यहाँ पर फ़िलहाल तो आप ये देखिए कि ख़बर को पहले और मुब्तदा को बाद में चूँकि कर दिया, तो इसलिए इसका थोड़ा-सा नाम यहाँ पे तब्दील हुआ। ख़बर मुक़द्दम कह दिया इसको अब, और इसको कह दिया मुब्तदा मुअख़्ख़र। मुक़द्दम क्या, पहले आ जाने वाला, और मुअख़्ख़र क्या, अ, थोड़ा ठहर कर आने वाला। ठीक है, यानी कि बाद में आने वाला। तो अब तर्जुमे में मगर आप जिसमें डिफरेंस देखें कि अल्लाह ही के लिए हैं तमाम तारीफ़ें। ठीक है, ये ही क्यों आ गया है, ये इस वजह से कि जब भी कभी ख़बर को पहले लाया जाता है, उसका मकसद यही होता है कि बात में हमें ज़ोर डालना है। तो यहाँ पर पहले देखिए, मैंने यहाँ पर समझाने की कोशिश की है कि कभी कभी मुब्तदा और ख़बर अपनी अपनी जगहें बदल लेते हैं। यहाँ पर क्या हुआ है, यही हुआ है, दोनों ने अपनी अपनी जगह बदल ली। ठीक है, मकसद क्या होता है, मकसद ये होता है कि बात में ज़ोर डालना होता है। जब किसी बात में बहुत ज़्यादा ताकीद से वो बात करनी हो तो ये वाला इसलूब इख्तियार होता किया जाता है। अच्छा, तो उससे क्या होता है, या तो जुमले में ही का इजाफा नज़र आता है या फिर लहजे की तब्दीली से बात को अहमियत दी जाती है। ठीक है, यानी तर्जुमा फिर इस तरह से किया जाता है, अगर हमें ख़बर पहले मिल रही है जिससे बात में थोड़ा सा ज़ोर वाला अंदाज़ हो जाता है। ठीक है, अब देखें ना, यहाँ पे जैसे हो रहा है अल्लाह ही के लिए है तमाम तारीफ़ें, इसमें और इसमें फ़र्क हो गया। इसमें नॉर्मल तरह से कहा था तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, लेकिन इसमें कहा अल्लाह ही के लिए हैं। ठीक है, तो ये वाला जो अंदाज़ देना होता है जुमले को, कि जिसमें हमें ख़बर को अहमियत देनी होती है, तो ख़बर को पहले लिखा जाता है। जिस भी चीज़ को अहमियत देनी होती है वो पहले लिखी जाती है, अरबी ज़बान का असलूब है, तो इस वजह से। अच्छा, तो अब आप ये देखें कि इसको लिखा हुआ है मुब्तदा मुअख़्ख़र वाला जुमला। हम चूँकि जुमले पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो अब ये जुमले की एक और किस्म आज मैंने आपको बताई कि एक होता है मुब्तदा मुअख़्ख़र वाला जुमला। ठीक है, अच्छा, अब इस ऐसे जुमले में दो हमें सूरतें नज़र आएंगी। कैसे होगा ये, शुरू में कोई मुरक्कब जारी नज़र आएगा। ठीक है, जैसे यहाँ पे हुआ था, ये लिल्लाही क्या था, मुरक्कब जारी था ना, तो हमें पहले मुरक्कब जारी नज़र आएगा और फिर हमें मुब्तदा नज़र आएगा पेश की हालत में। तो एक सूरत तो ये हो गई कि शुरू में कोई मुरक्कब जारी नज़र आएगा, और यही वाली सूरत बहुत ज़्यादा कुरान पाक में हमें नज़र आती है। जबकि ये दूसरी जो मिसाल है ये बहुत कम हमें मिलेगी कि शुरू में कोई इस्म ज़र्फ़ वाला मुरक्कब इज़ाफ़ी नज़र आएगा। ये काफ़ी कम आएगा, लेकिन फिर भी ये एक ऑप्शन और होता है कि पहले मुब्तदा से पहले कोई वो वाला मुरक्कब इज़ाफ़ी आएगा जिसमें इस्म ज़र्फ़ इस्तेमाल होता है। ठीक है, तो वो उसकी भी मैं मिसाल अभी आपको दिखा देती हूँ। ठीक है, और तो उसके बाद जो फिर मुब्तदा नज़र आएगा, तो और ये वो मुब्तदा ज़्यादातर कॉमन होगा। अच्छा, अभी हमने पिछले तो लेक्चर्स में ये पढ़ा कि मुब्तदा नकरा और ख़बर मुब्तदा मारफा और ख़बर नकरा होती है। ठीक है, लेकिन अब यहाँ पे चूँकि इन्होंने जगह भी बदल ली ना, तो देखें यहाँ पर ये जगह तो थी ना ख़बर की, तो लेट मुब्तदा आम तौर पर हमें अब नकरा शक्ल में मिलेगा। यहाँ पर देखें, नकरा शक्ल में मिलेगा। ठीक है, मुब्तदा मुअख़्ख़र। लेकिन अगर कभी ये मुब्तदा मुअख़्ख़र मारफा हो तो जुमले में ताकीद आ जाती है, जैसे कि ये। ठीक है, यहाँ पर मुब्तदा मुअख़्ख़र है लेकिन मारफा है, इसीलिए ही डला हुआ है यहाँ पर। ठीक है, नहीं तो आम तौर पर जो मिसालें मैं अभी आगे चल के आपको दूंगी, तो वहाँ पर मुब्तदा मुअख़्ख़र नकरा इसम की शक्ल में आएगा। ठीक है, अगर तो नकरा नहीं आया है और मारफा आ गया है, तो फिर वहाँ पर स्ट्रेस डालेंगे हम तर्जुमे में, जैसे कि यहाँ पर हुआ। ठीक है, तो अब अगर इसको फार्मूले की शक्ल में लिखना चाहें तो ऐसे होगा कि पहले एक अदद मुरक्कब आया, और कौन सा मैंने यहाँ पे लिखा है, मुरक्कब जारी या मुरक्कब इज़ाफ़ी नाउन ज़र्फ़ वाला। ठीक है, फिर प्लस मुब्तदा मुअख़्ख़र, यानी मुब्तदा मुअख़्ख़र बाद में आया। अब यहाँ पर मैंने इसकी वो टर्म्स भी लिख दी हैं जो हम वर्कशीट में इस्तेमाल करेंगे। जैसे कि ये हो जाएगा अर्ली ख़बर। जब मैंने कहा ना कि ख़बर और मुब्तदा ने जगह बदली, तो ये जो मुरक्कब की शक्ल में आएगा ये होगी ख़बर, तो उसको हम कह सकते हैं, बजाय ख़बर मुक़द्दम कहने के हम उसको अर्ली ख़बर भी कह सकते हैं, पहले आ जाने वाली ख़बर। और इसको वर्कशीट्स में ऐसे लिख दिया जाएगा, EKHB, यानी ई से अर्ली और ख़बर से ख़बर।
اس کے بعد دیکھیں مبتدا مؤخر، اب اردو میں تو ہم نے اس طرح سے لکھ دیا ہے، لیکن اگر ہم اس میں شارٹ فارمز استعمال کرنے والے ہیں تو اس کو لیٹ مبتدا کہہ دیں گے، کہ مبتدا ایسا والا جو تھوڑا سا بعد میں آیا، ٹھیک ہے، اور اس کے لیے یہ LMB کی ٹرم استعمال کی جائے گی، ٹھیک ہے، تاکہ ورک شیٹ میں ہمیں زیادہ جگہ نہیں ملتی ہے نا لکھنے کے لیے، تو یہ LMB کا مطلب ہوگا لیٹ مبتدا۔ تو یہ ہو جائے گا اصولاً اس جملے کا فارمولا کہ پہلے ایک مرکب پلس مبتدا مؤخر، ٹھیک ہے۔ اب اس کی مثالیں آپ دیکھیں، یہ فی قلوبہم مرض، اب میں نے کہا کہ پہلے ایک مرکب جاری آئے گا، تو یہ فی قلوبی کو ابھی آپ مرکب جاری ہے سمجھ لیں، ٹھیک ہے، وہ ہم بھی اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے، ہم بھی اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے، لیکن ابھی آپ صرف اس کے اوپر دھیان دیں کہ یہ مرکب جاری آیا اور یہ مبتدا مؤخر اس کے بعد آیا، ٹھیک ہے، ان سب کے دلوں میں بیماری ہے۔ اب اگر دیکھیں نارملی کیا ہونا چاہیے تھا، یہ اس کو ادھر اور اس کو ادھر ہونا چاہیے تھا، ٹھیک ہے، تو پھر نارمل طرح سے کیا ترجمہ ہوتا ہے کہ بیماری ہے ان سب کے دلوں میں، اس طرح کہتے، لیکن اب اس کو اس طرح تھوڑا زور دے کے بات کی جائے گی، ان سب کے دلوں میں کوئی بیماری ہے، اس طرح تھوڑا سا لہجے کی تبدیلی کر لی جائے گی، ٹھیک ہے، تو یہ ہے مقصد مبتدا مؤخر والے جملے کا۔ اچھا، اس کے بعد تو اب ایک دوسری والی مثال بھی دیکھ لیجئے، مرکب اضافی والی، تو یہ دیکھیں عندہ، عندہ کیا ہے، ناؤن ظرف ہے، یہ ناؤن ظرف والا مرکب اضافی ہو گیا، ٹھیک ہے، اور یہ ہو گیا اس مبتدا مؤخر حسن الثواب، تو یہ والا بھی سیکنڈ صورت جو میں نے ابھی پیچھے بتائی یہ وہ ہے کہ اسم ظرف والا مرکب اضافی آیا، اس کے بعد مبتدا مؤخر آیا، اس کو EKHB یعنی ارلی خبر لکھ دیں گے، اس کو LMB یعنی کہ لیٹ مبتدا لکھ دیں گے، اور اس میں ترجمہ ہو جائے گا اس ہی کے پاس ثواب کا حسن ہے۔ اب یہاں پر ہم نے ہی کیوں ڈالا ہے، تو شاید آپ کو یاد ہوگا جب میں نے مرکب اضافی پڑھایا تھا تو میں نے یہ کہا تھا آپ لوگوں سے کہ اگر پوزیسر پراپر ہوگا تو ہم پورے مرکب کو پراپر مانیں گے، ٹھیک ہے، تو اس حساب سے یہ پراپر ہے، کیونکہ یہ مبتدا تو ہم اس کو لکھیں گے نا حسنو کو، لیکن یہ تو پوزیسڈ ہے، تو ہم اس کے پوزیسر کی کیپیسٹی یا وسعت دیکھیں گے، یہ پراپر ہے، اس کا مطلب ہے یہ پوری چیز پراپر ہے، تو ہم کیا کہیں گے کہ لیٹ مبتدا پراپر آ گیا ہے، پراپر آ گیا اس لیے ہی ڈال دیا، اسٹریس ڈال دیا، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب یہ ورک شیٹ میں سے میں نے مثالیں دے دی ہیں آپ کو۔ وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ، للہ دیکھیں مرکب جاری آ گیا، اس کے بعد آ رہی ہے پیش میں آپ کے پاس ایک عدد اسم آ رہا ہے، ٹھیک ہے، تو پھر وہ بن جائے گا لیٹ مبتدا، یہ ہو گیا مرکب جاری کا جیسے انالیسس کرتے آئے ہیں ہم اس طرح سے کر لیا۔ المشرقو کا ریزن ہم نے لکھ دیا کہ یہ لیٹ مبتدا ہے، لیکن یہ واو کے ساتھ مغربو سے بھی جڑا ہوا تھا تو یہ ایک عدد مرکب عطفی بھی بن رہا تھا، تو یہاں پر دیکھیں یہ دو چیزیں اس کی سیم ہیں کہ سائن اور کیپیسٹی سیم ہے، تو ہم نے یہاں پہ لکھ دیا معطوف المشرق، اور یہاں پر ہو گیا ترجمہ، اور اللہ ہی کے لیے ہے مشرق اور مغرب۔ اب اس میں بھی ہم نے کیوں ہی ڈالا، کیونکہ یہ جو خبر لیٹ مبتدا آ رہا ہے یہ پراپر آ گیا ہے، تو اس لیے جملے میں ہم نے ہی کا اضافہ کر دیا۔ ایک اور مثال ورک شیٹ ہی میں سے ہے، وَلِلْکَافِرِینَ، یہ آ گیا، ٹھیک ہے، ایک مرکب جاری، اور اس کے بعد جو پیش میں آ رہی ہے چیز وہ لیٹ مبتدا ہو جائے گی، عذاب مہین، تو یہ پھر کیا ہوا، یہ ہو گیا ہمارا ارلی خبر، لیکن وہ خبر ارلی جو ہے وہ آئی ہے مرکب جاری کی شکل میں، اس لیے ہم یہاں پہ لکھ نہیں سکتے، یہاں پہ تو ہمیں اس کو مرکب جاری کو جیسے انالائز کرتے رہیں ایسے ہی کرنا پڑے گا، لیکن ہمیں خود پتہ ہے کہ اصولاً یہ خبر ہے، ٹھیک ہے، اور عذابن جو ہے یہ ہو گیا لیٹ مبتدا، اور یہ اس کی عذابن کی صفت بن گئی، تو یہ مرکب توصیفی کی شکل میں لیٹ مبتدا یہاں پر آ گیا، ٹھیک ہے۔ تو ترجمہ اب یہاں پر دیکھیں یہ کامن ہے نا، اب یہ کامن ہے، لیٹ مبتدا کامن ہے، تو اس کا نارمل ترجمہ ڈالا گیا ہے، اس میں کوئی ہی کا اضافہ نہیں ہوا، اور کافروں کے لیے رسوا کن عذاب ہے، ٹھیک ہے۔ تو بس آج کا ٹاپک میرا خیال ہے اتنا ہی ٹھیک ہے، ایک دن میں ایک چیز کافی ہوتی ہے سمجھنے کے لیے، انشاءاللہ اگلے لیکچر میں پھر ایک دو قسمیں اور رہ گئی ہیں جملے کی، پھر وہ میں بتا دوں گی۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، آمین یا رب العالمین۔